सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ीशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। कोरोना सूरत हाल की बात करते हैं। कराची में शाम 6 बजे के बाद मुकम्मल पाबंदी लगाएं। कोई भी शख्स गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर ना निकले। ट्यूशन सेंटर्स चल रहे हैं, फ़ौरन बंद किए जाएँ। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने IJ सिंध और कमिश्नर कराची को हिदायत जारी कर दी। कोरोना केसेस में इजाफे पर कराची में डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी, कोरंगी के शाह फैसल टाउन की 2 UCs में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर जिला जनूबी ने SOPs की खिलाफ वर्जी पर कार्गो दफातर समेत 11 दुकानें सील भी कर दी हैं। मजीद जान लेते हैं, नवीद सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद सिद्दीकी बताएगा क्या इकदाम किए जा रहे हैं। जी बिल्कुल, कोरोना की जो चौथी लहर है उसके बाद जारी, जिसके बायस जो जिला इंतजामिया वो भी हरकत में आई है और जिला जनूबी की जो है मुख्तलिफ मकामात पर कार्रवाई की गई है। इस दौरान जो है 11 दुकानें भी सील गई हैं, जबकि 1000 रुपए जो जुर्माना भी किया गया है। तकरीबन 50 से करीब दुकानें, इनको वार्निंग भी दी गई है। जिला इंतजामिया के मुताबिक जो केसेस की तादाद है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, जिसके बायस जो SOPs पर अमलदावर है उसकी बनाने के लिए सख्ती की गई आज, और आज जो कार्रवाई भी की गई है। 11 दुकानों को जो सील किया गया है और 1000 रुपए जो जुर्माना भी किया गया है। मजीद 50 दुकानों को जो है वार्निंग जारी की गई है कि SOPs को अमलदारों को यकीनी बनाए, वरना जो मजीद सख्त कार्रवाई की जाएगी। नवीद सिद्दीकी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। कराची की जुबली क्लॉथ मार्केट को आज गिराया जाएगा। नाखुशगवार वाक़यात से निपटने के लिए पुलिस ने हिकमत अमली भी तैयार कर ली है। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए पुलिस फोर्स यहाँ पर तैनात की जाएगी। गैर कानूनी तामीरात हैं जिनको गिराने का काम जारी है और कराची की जुबली क्लॉथ मार्केट को आज गिराया जाएगा। कराची के साहिल पर फंसे बहरी जहाज से तेल निकालने का काम आज सुबह 9 बजे से शुरू होगा। मुशीर मैरीटाइम महमूद मौलवी का कहना है कि जहाज को खींचते हुए कोई रिस्क नहीं लेना चाहते, समंदर में तेल का रिसाव भी रोकेंगे। इंशाल्लाह डीबंकरिंग शुरू हो जाएगा। जो भी तेल जहाज के अंदर है उसका मैक्सिमम क्वांटिटी हम निकाल के शोर पे रखेंगे। उसकी वजह यह है कि हम कोई रिस्क लेना नहीं चाहते कि जहाज को खींचते वक्त कोई तेल की स्पिलेज हमारे कोस्ट लाइन पे हो या हमारे माहौलियात के ऊपर कोई असरअंदाज हो। इसलिए हम वाजे कर दें कि ये फैसला सब ने मिल के किया है कि जहाज़ हर हालत में डीबंकर होगा। लाहौर के मुतादिद इलाकों में पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत का सामना है। सेक्रेटरी जनरल पेट्रोलियम डीलर्स के मुताबिक मार्केटिंग कंपनियां सप्लाई नहीं दे रही, इसलिए पेट्रोलियम मसनूआत का बहरान है। मजीद जान लेते हैं, उस्मान खादिम हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान बताएगा शहर में क्या सूरत हाल है और वजह क्या है पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत की। शहर के मुतअद्दिद जो इलाके हैं वहाँ के पेट्रोल पंप्स के ऊपर पेट्रोलियम मसनूआत मौजूद नहीं है। शहरी इस वजह से काफ़ी परेशान हो रहे हैं। बहुत से पेट्रोल पंप्स ऐसे हैं जहाँ पे पेट्रोल मौजूद नहीं है, सिर्फ हाई ऑक्टेन मिल रहा है जिसकी कीमत ज़्यादा है, और कुछ ऐसे पेट्रोल पंप्स भी हैं जहाँ पे दोनों ही हाई ऑक्टेन और पेट्रोल मौजूद नहीं है। इस हवाले से जो बताया गया है वो ये है कि एक निजी कंपनी का कार्गो शिप जो पेट्रोलियम मसनूआत लेकर आ रहा था वो ताख़ीर का शिकार हो गया है, जिसकी वजह से जो मार्केटिंग कंपनियाँ हैं उन्होंने पेट्रोल पंप्स को पेट्रोल की और हाई ऑक्टेन जो डीजल है इन पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई रोक दिया। इस वजह से लाहौर के पूरे शहर के अंदर मुख्तलिफ जगहों पे पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है शहरियों को। जी उस्मान, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। गरीब और मुतवसत तबके के लिए जीना और भी मुश्किल बना दिया गया। वफाकी काबीना ने यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी, घी महंगा करने की मंजूरी दे दी है। महंगाई के मारे अवाम को एक बार फिर से धचका लगने को है। यूटिलिटी स्टोर्स पर तमाम अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने यूटिलिटी स्टोर्स पर 3 बुनियादी अशिया महंगी करने की मंजूरी दी है। चीनी 17 रुपये फ़ी किलो महंगी करने की मंजूरी दी गई। चीनी की कीमत 68 से बढ़ाकर 85 रुपये फ़ी किलो करने की मंजूरी दे दी गई है, जबकि घी की फ़ी किलो कीमत में 90 रुपये का इजाफा किया जाएगा और ये कीमत 170 से बढ़कर 260 हो जाएगी। मज़ीद जान लेते हैं, अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस कियानी बताएगा क्या फ़ैसले किए गए हैं इस ज़िमन में। जी बिल्कुल, वफाकी काबीना का अहम तरीन इजलास हुआ है और उसमें सबसे अहम फैसला हुआ है जो कि आवाम पर इजाफी बोझ का है, लेकिन इसको बड़ी ही समझदारी के साथ जो है साइलेंटली इसकी मंजूरी दे दी है। दरअसल यूटिलिटी स्टोर जिस पर गरीब और मुतवसत तबका जो है खरीदारी करता है, अब वहाँ पर चीनी 70 रुपये फ़ी किलो महंगी करने की मंजूरी दे दी है। घी की फ़ी किलो कीमत में 90 रुपये इजाफे की मंजूरी दे दी है और इस तरह आटे का 20 किलो का थैला 150 रुपये जो है वो महंगा करने की मंजूरी दे दी है। जिसका आटे का जो थैला जो 800 में मिलता था वो 950 रुपये में मिलेगा। इसी तरह जो चीनी की कीमत जो है अब वो 85 रुपये फ़ी किलो में मिलेगी और 90 रुपये इजाफे की मंजूरी। वैसे यानी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ANF ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا ہے۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کو ANF کے آپریشنل امور پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف کو انسدادی منشیات سے متعلق ANF کی کارکردگی پر بھی بریفنگ دی گئی۔ مزید جان لیتے ہیں بیورو چیف صغیر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صغیر چودھری بتائے گا آرمی چیف کے اس دورے کے حوالے سے۔ یہ دیکھیں، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ANF ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا ہے اور ANF کے دورے کے دوران جو ہے وہ آرمی چیف کو آپریشن امور پر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ آرمی چیف کو انسداد منشیات سے متعلق جو ANF کی کارکردگی ہے اس کے متعلق بھی تفصیل آگاہ کیا گیا ہے، اور آرمی چیف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ منشیات کا مکروہ دھندا کرنے والے قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ منشیات تیار کرنے والے انسانیت کے دشمن ہیں اور منشیات کا پیسہ جو ہے وہ دہشت گردی کو تقویت دینے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ منشیات فروشوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا ہوگا، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ ٹھیک ہے صغیر چودھری، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی میں 3 غیر ملکیوں کے اغوا کیس میں ایک اور پولیس انسپیکٹر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ SSP AVCC عبداللہ احمد کے مطابق ملزم نثار اوان کو 2 روز قبل گارڈن کے علاقے سے چھاپہ مار کر گرفتار کیا گیا تھا۔ مزید جان لیتے ہیں، دانیال سید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ دانیال بتائے گا اس کارروائی کے حوالے سے۔ جی دیکھیں، بالکل کراچی میں رواں سال فروری کے مہینے میں 3 غیر ملکیوں کو اغوا کیا گیا تھا، اور یہ بات سامنے آئی تھی کہ 3 جو غیر ملکی تھے ان کو اغوا کرنے کے بعد جو ہے وہ غیر ملکی منشیات پر جو اسمگلر ہے ان کو فروخت کر دیا گیا تھا، جس کے بعد ایک SHO اور ایک تفتیشی افسر کو گرفتار کیا تھا، جنہیں عدالت نے رہا کر دیا تھا عدم شواہد کی بنیاد پر۔ لیکن اس کیس کا جو IO تھا نثار اوان، اس کی گرفتاری عمل میں نہیں آئی تھی اور عدالت نے برہمی کا اظہار کیا تھا، جس کے بعد اسپیشل جو یونٹ ہے پولیس کا AVCC اس نے کامیاب کارروائی کی ہے۔ IO نثار اوان کو گرفتار کیا گیا ہے 2 روز قبل۔ ٹھیک ہے دانیال سید، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نور مقدم قتل کیس میں ملزم ظاہر جعفر نے اعتراف جرم کر لیا، کہا بے وفائی پر نور کو قتل کیا۔ ملزم کے والدین اور 2 ملازمین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ امریکی سفارت خانے نے وضاحتی بیان میں کہا کہ امریکی شہری جس ملک میں موجود ہو وہاں کے قوانین کا پابند ہوتا ہے۔ پولیس نے ملزم ظاہر جعفر کے فنگر پرنٹس امریکہ اور برطانیہ سفارت خانے کو بھجوا دیے۔ اور راولپنڈی میں ماں اور اس کے کمسن بیٹے کے گلے کاٹ کر انہیں قتل کرنے والے کو پولیس تو نہ پکڑ سکی، لیکن ملزم نے مارے جانے کے خوف سے خود ہی گرفتاری دے دی۔ وزیر داخلہ کل تک تو کیس سے لاعلم تھے، شاید اب وہ اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچا دیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کراچی میں پیر صبغت اللہ شاہ راشدی کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کے لیے ان کے گھر آئے۔ میڈیا سے گفتگو میں سیاسی مخالفین کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہتے ہیں پیپلز پارٹی کی حکومت اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے 18ویں ترمیم کا سہارا لیتی ہے۔ سندھ کا بہت بڑا طبقہ پیپلز پارٹی سے نجات چاہتا ہے۔ یہ سہارا لیتی ہے پیپلز پارٹی کی حکومت، جب اپنی ناکامیوں پہ پردہ ڈالنا ہوتا ہے نا تو پھر ان کو 18ویں ترمیم پہ کوئی وار دکھائی دیتا ہے۔ جہاں پیپلز پارٹی کو حق ہے کہ وہ پنجاب میں جا کر اپنی سیاسی کیمپین کرے، لوگوں سے رجوع کرے، رابطہ کرے، تو کیا تحریک انصاف کو حق نہیں ہے کہ وہ سندھ میں آئے اور اپنے دوستوں سے جن کے ساتھ ان کا تعلق ہے اور اس طبقے سے جو پیپلز پارٹی کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے، جو پیپلز پارٹی کی 12 سالہ حکومت کی کارکردگی سے مایوس ہیں۔ کراچی میں آفاق مرزا کو DG پارکس اینڈ ہارٹی کلچر تعینات کر دیا گیا۔ وہ بلدیہ عظمیٰ میں سینئر ڈائریکٹر فائنانس اینڈ اکاؤنٹس سے تعیناتی کی گئی ہے۔ کراچی میں آفاق مرزا کو DG پارکس اینڈ ہارٹی کلچر تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے وہ بلدیہ عظمیٰ میں سینئر ڈائریکٹر فائنانس اکاؤنٹس کے عہدے پر فائز تھے۔ شیخوپورہ میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویہ نے اسسٹنٹ کمشنر کے ہمراہ مختلف مارکیٹوں کا دورہ کیا۔ مہنگے داموں اشیاء فروخت کرنے پر دکانداروں کو 40,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ ایک دکاندار کے خلاف مقدمہ بھی درج کرایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویہ کا کہنا تھا کہ ضلعی انتظامیہ سرکاری قیمتوں پر اشیاء خورنوش کی فروخت یقینی بنانے کے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ روزانہ کی بنیاد پر مارکیٹوں کا دورہ کر کے قیمتوں کا جائزہ لیتے ہیں۔ ابھی تو میں جوان ہوں، شجاع آباد کے 80 سالہ ملک ممتاز نے نوجوانوں کو مقابلے کا چیلنج کر دیا۔
मलिक मुमताज का दावा है कि नौजवानों में से कोई आए और करे उससे मुकाबला। वो अपने करतब दिखाकर लोगों को महसूस करता है। मलिक मुमताज वेंस ने अपने फार्म हाउस में एक्सरसाइज का खास बंदोबस्त कर रखा है। दिन में 3 बार एक्सरसाइज करना मामूल है। स्विमिंग पूल में स्विमिंग भी करता है। 80 साल बूढ़े ने खुराक में दूध, दही, रोटी और मटन का इस्तेमाल करके खुद को इस उम्र में भी चाको चौबंद रखा हुआ है। मैं सरदाई पीता हूँ बादामों की, और सिगरेट कभी नहीं पी। लस्सी, दही, दूध पीता हूँ। चपाती एक चबा चबा के खाता हूँ। बिल्कुल अपने आप को मैंने कवर रखा हुआ है। मलिक मुमताज से ये सबक मिलता है कि फिट रहने के लिए एक्सरसाइज और मुनासिब खुराक इंतहाई जरूरी है। एक ब्रेक के बाद हेडलाइंस।